लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सलातु व सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। ये हमारी लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम है जिसमें हमारे साथ शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ते हैं। शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाब देते हैं। मैं अपने भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि जिन लोगों को भी सवालात करने हैं अभी 1 मिनट के अंदर हमारी लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी जाएगी और पिन भी कर दिया जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह पिन पेस्ट हो गई है लिंक। तो आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि इस लिंक से आप डायरेक्ट हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हैं और शेख मोहतरम से डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह से सवालात कर सकते हैं। आइए बिला ताखिर आगाज़ करते हैं स्ट्रीम का। शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। शेख इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है इम्तियाज़। मैं आपको ऐड करूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। विरासत के मुतालिक सवाल था। एक शख्स मर्द, उनका इंतकाल हो गया है, तो उनके 4 बेटे हैं और 2 बेटियां, सब शादीशुदा है और एक बीवी है। तो उनका जो प्रति बाप का जितना प्रति था, पुराना जो घर है ना, विरासत के ताल्लुक से आपका सवाल है। एक शख्स की वफात हुई जिसकी 4 बेटियां हैं। हेलो, हाँ जी बोलिए। उस पूरे शख्स का इंतकाल हो गया है, तो वो अपने पीछे ना 4 बेटे और 2 बेटी छोड़ कर गया है और एक बीवी। ठीक है। और मतलब सब शादीशुदा है। तो उनका जो प्रॉपर्टी है, एक पुश्तैनी घर है उनका खुद का बनाया हुआ और एक जमीन है। तो 2 भाई बोल रहे हैं कि पुराना जो घर है जो बना बनाया है अब्बा का, वो 2 घर हम लोग ले ले, 2 भाई उसमें बंटवारा कर लेते हैं। और जो जमीन है, वो जमीन के 2 भाई को बोल रहे हैं कि तुम लोग अपने पैसे से उस जमीन में घर बना के दोनों रख लो, और दोनों बहनों को कुछ नहीं दे रहे हैं। तो इसमें किस तरह से बंटवारा होना चाहिए से? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल मीरास से मुताल्लिक है। एक शख्स की वफात होती है, वो अपने पीछे एक बीवी, 4 बेटे और 2 बेटियां छोड़ करके वफात करते हैं। तो उनकी जितनी भी प्रॉपर्टी है, चाहे मनकूला जायदाद हो, गैर मनकूला जायदाद हो, घर हो, ज़मीन हो, रुपया पैसा हो, जो भी उनकी प्रॉपर्टी है, उसको तकसीम करने का तरीका ये है कि पहले उनकी जो बीवी हैं उनको सुमुन मिलेगा। सुमुन का मतलब होता है 1/8, यानी कुल जायदाद का 1/8 पहले बीवी को दे देंगे। उसके बाद जो बची हुई जायदाद है उसको 10 हिस्से करेंगे। 10 हिस्से करके एक हिस्सा दोनों बेटियों को और 2 हिस्से चारों बेटों को देंगे। अब ये पूरी जायदाद का मसला है। अब उनको कैसे तकसीम करना है वो तरीका तलाश कर सकते हैं। हिस्सा ये बनता है जो मैंने अभी बताया। जी शेख, लेकिन उसमें क्या है ना कि 2 भाई बोल रहे हैं कि जो पुराना घर है उसमें हम लोग रहेंगे 2 भाई, और 2 भाई को बोल रहे हैं कि तुम लोग अब्बा की जमीन पे ना घर बना लो अपने पैसे से। तो ये जायज होगा शेख? ये नहीं, अगर वो भाई राजी हो जाएं पूरी जायदाद दे दें तो दे सकते हैं, लेकिन अगर कोई नहीं राजी हो रहा है तो उसको अपना हिस्सा मिलेगा। वो ऐसा नहीं कह सकते कि ये पुराना घर है वो हमारा, जाओ नया घर बना लो। ऐसे कैसे? उनका हिस्सा पुराने घर के अंदर भी है। जो खाली पड़ी हुई जमीन है उसमें घर बनाने के लिए पैसा चाहिए, तो उसमें सारे लोग बराबर हैं। कोई भाई या कोई बहन ये नहीं बोल सकते कि पुराना घर जो है वो हम ले लेंगे, आप जाके घर बना लो। सारे लोगों का उसके अंदर हिस्सा है, जैसे मैंने बताया। हाँ, अगर सामने वाला राजी हो जाता है, दे देता है अपनी मर्जी से, तो ये अलग बात है। जी इम्तियाज भाई।
جی سر، اوکے، شکراً، جزاک اللہ خیر۔ اللہ فکم، بہت شکریہ۔ اگلے گیسٹ ہے نواف، میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی نواف صاحب۔ شیخ میرا سوال نماز سے ریلیٹڈ ہے جی کہ نماز کو جمع کے ساتھ قصر بھی کر سکتے ہیں؟ جی شیخ، نماز کو جماع کے ساتھ قصر بھی کر سکتے ہیں کیا؟ بھائی کا سوال ہے۔ دیکھیے، جمع کرنا الگ مسئلہ ہے، قصر کرنا الگ مسئلہ ہے۔ جمع کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ظہر اور عصر کی نماز کو اکٹھا پڑھا جائے، یا تو مقدم کر کے یا مؤخر کر کے۔ ظہر کے ساتھ عصر کو پڑھ لیا جائے مقدم کر کے، یا ظہر کو مؤخر کر کے عصر کے ساتھ پڑھا جائے۔ یہی معاملہ مغرب اور عشاء کا ہے، یا تو عشاء کو مؤخر کر کے مقدم کر کے مغرب میں پڑھ لیا جائے، یا تو مغرب کو مؤخر کر کے عشاء میں پڑھ لیا جائے، اس کو جمع کہتے ہیں۔ اور قصر کا مطلب ہوتا ہے جو 4 رکعت والی نمازیں ہیں ان کو 2 رکعت پڑھنا، 4 رکعت والی نمازوں کو 2 رکعت پڑھنا، تو یہ جمع اور قصر کا مطلب ہوا۔ قصر یہ صرف سفر کے اندر جائز ہے، قصر صرف سفر کے اندر جائز ہے۔ جب آپ سفر میں ہیں تو آپ قصر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ گھر پہ ہیں یا مقیم ہیں تو آپ قصر نہیں کر سکتے۔ تو قصر یہ خاص ہے مسافر کے لیے۔ جمع کا جہاں تک مسئلہ ہے، جمع یہ سفر کے اندر بھی ہو سکتا ہے، گھر کے اندر بھی ہو سکتا ہے، یعنی حضر کے اندر بھی ہو سکتا ہے۔ بس جمع کا جو سبب ہے، جو سبب پایا جانا چاہیے، وہ یہ کہ ہر نماز کو اس کے اپنے اصل وقت میں پڑھنے میں اگر مشقت ہے تو اس مشقت کی بنیاد پر جمع بین الصلاتین کر سکتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جمع جو ہے، جمع کے اندر زیادہ وسعت ہے۔ جمع آپ سفر میں بھی کر سکتے ہیں، حضر میں بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کا سبب سفر میں بھی پایا جا سکتا ہے، حضر میں بھی پایا جا سکتا ہے۔ سفر بذات خود اس کا سبب ہے، اور حضر کے اندر بھی اس کا سبب پایا جا سکتا ہے، جو کہ ہے مشقت۔ قصر کا جہاں تک معاملہ ہے، یہ جمع سے اس کا معاملہ زیادہ تنگ ہے، کیونکہ قصر صرف سفر کے اندر کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے شیخ۔ شیخ میرا سوال اور ایک ہے کہ ابھی کل مجھے بہت دور سفر کرنا ہے، تو سفر کرنے کے پہلے اگر میں جمع کروں تو کیسا ہے؟ بھائی پوچھ رہے ہیں یہ شیخ جی کہ میرا ابھی سفر کا ارادہ ہے۔ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ آدمی صبح 10 بجے 11 بجے نکلتا ہے گھر سے، تو جب وہ سفر کے اندر چلا جائے گا تب تو جمع کر ہی سکتا ہے، اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ لیکن کئی دفعہ کیا ہوتا ہے کہ ہم 10-11 بجے گھر سے نکلنے والے ہیں، اور ہمیں معلوم ہے کہ ہم جب ظہر کا ٹائم ہوگا تو ہم سفر میں رہیں گے، عصر کا ٹائم ہوگا سفر میں رہیں گے، بس میں رہیں گے، ٹرین میں رہیں گے، یا کسی ایسی جگہ پر رہیں گے جہاں پر ہمارے لیے نماز پڑھنا مشکل ہے۔ اگر ایسی سچویشن ہے، آپ کو لگتا ہے کہ جہاں پر آپ اس وقت ہوں گے نماز کے ٹائم، وہاں پہ بہت مشکل ہے نماز پڑھنا، ایسی صورت میں آپ کے لیے اجازت ہے کہ آپ جمع کر لیں۔ ورنہ اصل تو یہ ہے کہ جب سفر شروع ہو جائے گا اس کے بعد جمع کرنا ہے۔ اگر آپ آسانی کے ساتھ ظہر کو، عصر کو، مغرب کو، عشاء کو، یا جو بھی نمازیں ہیں ان چاروں میں سے اپنے اپنے ٹائم پر پڑھ سکتے ہیں تو پھر آپ جمع کر کے نہیں نکلیں گے۔ لیکن اگر مشقت ہے اس میں، جو کہ کئی دفعہ ہوتی ہے خاص طور سے ہمارے یہاں، اگر مشقت ہے، آپ کو لگتا ہے کہ میں ظہر پڑھ کے نہیں نکلا اگر، تو میں ظہر کے ٹائم اور عصر کے ٹائم ایسی حالت میں رہوں گا جہاں پہ میرے لیے بہت زیادہ دشواری ہے، یا ہو سکتا ہے میری نماز ہی چھوٹ جائے، میرا وقت ہی نکل جائے، ایسی سچویشن ہے تو آپ جمع کر کے نکل سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ نواب بھائی۔ لیکن ایک بات یہاں پہ دھیان رہے، تھوڑا سا کنفیوژن ہو سکتا ہے۔ جیسے میں نے چونکہ جو مثال دیا ہے نا، اس مثال کی وجہ سے کنفیوژن ہو سکتا ہے۔ میں نے مثال میں کہا 10-11 بجے نکل رہے ہیں، تو 10-11 بجے تو ظہر کا ٹائم نہیں ہوتا ہے۔ آپ یاد رکھیں کہ ظہر اور عصر کو اسی وقت جمع کر سکتے ہیں جب کم سے کم ظہر کا ٹائم داخل ہو گیا ہو۔ مان لیجئے آپ کے ہاں ظہر کا وقت 1 بجے ہوتا ہے، ابھی آپ کو نکلنا ہے، ظہر پڑھ رہے ہیں آپ کو لگتا ہے کہ عصر کے ٹائم
میں کسی ایسی جگہ رہوں گا جہاں پڑھنا میرے لیے بہت مشکل ہے، اب آپ یہاں پر عصر کو مقدم کر کے پڑھ لیجیے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ظہر کا ٹائم ہونے سے پہلے پڑھ لیں گے، جب پہلی والی نماز کا ٹائم ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے شیخ۔ شیخ جیسا فجر سے پہلے، فجر کے بعد نکلنا ہے تو ظہر اثر مجھے لگتا نہیں ملیں گی، تو پھر کیسے جمع کریں؟ نہیں بھائی، فجر کی نماز کا جمع نہیں ہے، میں نے ابھی بتایا نا، ظہر اثر ایک ساتھ جمع کرتے ہیں، مغرب اور عشاء ایک ساتھ جمع کرتے ہیں، فجر کی نماز کو کسی دوسری نماز کے ساتھ جمع نہیں کر سکتے۔ اگر فجر کی نماز پڑھ کا کے نکلنا ہے، فجر پڑھ کے فجر پڑھ کے نکلنا ہے نکلنا بول ہے، رہے ہیں۔ ہاں تو فجر پڑھ کے آپ نکل جائیے، کوئی دقت نہیں، جب فجر کا ٹائم ہو گیا ہے آپ فجر پڑھ کے نکل جائیے۔ جب اب ظہر ظہر اور کا عصر وہ ٹائم سفر میں رہیں گے شیخ بول رہے ہو؟ نہیں، تو پھر اس ظہر کے ٹائم سے پہلے ظہر کو نہیں پڑھ سکتے، عصر کے ٹائم سے پہلے عصر کو ظہر میں لا کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر ایسا کریں کہ ظہر کو اس کے ٹائم سے پہلے پڑھ لیں، نہیں، ایسا نہیں، کوئی شکل نہیں ہے اس کی۔ آپ جس حالت میں ہیں سفر میں، اگر بس میں سفر کر رہے ہیں، سیٹ پر بیٹھے ہیں، کوئی گنجائش نہیں ہے اتر کر پڑھنے کی، آپ سیٹ پہ بیٹھے بیٹھے پڑھ لیجیے، آپ کو شریعت نے رخصت دیا ہے۔ ٹرین میں ہیں، بیٹھ کے کھڑے ہو کے بیٹھ کے پڑھنے کی گنجائش نہیں، لیٹے لیٹے پڑھیے، لیکن ٹائم سے پہلے نہیں پڑھ سکتے۔ ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ بہت خیر۔ شکریہ، بارک اللہ۔ اور اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، محمد لقمان، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال ہے کہ طلاق سے متعلق کہ پہلی بار جب آدمی طلاق دے دیتا ہے اور رجوع کر لیتا ہے، دوسری بار طلاق دیتا ہے اور رجوع کر لیتا ہے، تو کیا تیسری بار وہ طلاق دیتی وہ بیوی اپنے گھر چلی جائے گی یا پھر بھی اس کے گھر رہے گی؟ جو میں سمجھ سکا ہوں آپ کے سوال سے وہ یہ کہ جب کوئی آدمی اپنی بیوی کو پہلی طلاق دیتا ہے اور وہ عدت میں چلی جاتی ہے طلاق ہوتے ہی، تو جب تک اس کی عدت ختم نہیں ہو جاتی ہے تب تک اس کے شوہر کو رجوع کا اختیار ہوتا ہے، اور اس عدت کے دوران اس کی بیوی اس کے پاس رہ کر کے عدت گزارے گی۔ جو 3 ماہ والی اس کی عدت ہے، وہ یہ مدت اپنے شوہر کے گھر میں اس کے پاس رہ کے گزارے گی پہلی طلاق میں۔ دوسری طلاق کے اندر بھی سیم مسئلہ ہے، دوسری طلاق کے اندر بھی جب تک وہ عدت میں رہے گی تب تک شوہر کے پاس ہی رہے گی اور شوہر کو رجوع کا بھی اختیار ہوگا۔ لیکن اگر وہ تیسری طلاق ہے، 2 طلاقیں پہلے ہو چکی ہیں، اب کی بار تیسری طلاق ہے، تیسری طلاق دیتے ہی یہ طلاق بائن بینونہ کبرا واقع ہو جائے گی۔ اب نہ تو شوہر کو رجوع کرنے کا اختیار ہے، نہ ہی وہ بیوی اس کے پاس رہ کے عدت گزارے گی، بلکہ وہ اپنے گھر جا کر کے عدت گزارے گی۔ تو شوہر کے گھر میں رہ کے جو عدت گزارنے کا مسئلہ ہے وہ پہلی اور دوسری طلاق میں ہے، جو کہ طلاق رجعی ہوتی ہے۔ طلاق بائن بینونہ کبرا کے اندر وہ اپنے گھر جا کے عدت گزارے گی، نہ کہ شوہر کے گھر۔ اور اس کی حکمت یہ ہے کہ پہلی اور دوسری طلاق میں شوہر کو رجوع کرنے کا چانس ہوتا ہے، تو گھر میں عدت گزارنے کے لیے اس لیے کہا گیا ہے کہ ہو سکتا ہے شوہر رجوع کر لے، دونوں کے درمیان جو مسئلہ ہے ہو سکتا ہے مسئلہ حل ہو جائے، رجوع ہو جائے، دونوں کا گھر بچ جائے۔ لیکن تیسری طلاق میں چونکہ رجوع کا مسئلہ ہے ہی نہیں، رجوع کر ہی نہیں سکتا، تو لہٰذا اب اسے یہاں پر عدت گزارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، تو شیخ یہ جو تیسری طلاق اگر مان لو کہ آدمی طلاق دیتا ہے، اس کا ارادہ طلاق دینے کا نہیں ہے، پر اپنی بیوی کو ڈرانے کے لیے اگر وہ بول دیتا ہے طلاق دی، پر ارادہ من میں بالکل نہیں ہے، کسی کام کے لیے وہ بول رہا ہے، تو کیا تب بھی طلاق مانی جائے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ثلاث جدہن جد و حزلہن جد، النکاح والطلاق والعتاق۔ 3 چیزیں ایسی ہیں جنہیں سیریسلی بولو گے تب بھی واقع ہو جائیں گی، مذاق میں بولو گے، کھلواڑ کرتے ہوئے بولو گے تب بھی ہو جائیں گی، جس میں سے ایک طلاق بھی ہے۔ اگر کوئی اپنی بیوی کو کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، اب وہ چاہے جتنا کہے کہ نہیں میں تو مذاق کر رہا تھا، میں تو تمہیں ڈرا رہا تھا، وہ طلاق واقع ہو جائے گی۔ طلاق یہ اللہ تعالیٰ کے حدود میں سے ہے، اس سے مذاق کرنے کے لیے، ڈروانے کے لیے نہیں ہے۔ تو اگر کوئی آدمی ایسا کرتا ہے تو اس کی سزا یہ ہے کہ اس کی طلاق واقع ہو جائے گی۔
ठीक है शेख, ये जो 2 तलाक हो गई है और 2 तलाक में मियाँ बीवी अगर मर जाते हैं तो तीसरी तलाक नहीं हुई और साथ रह के मतलब चले गए दुनिया से, तो कोई फर्क तो नहीं पड़ता अमल में? क्या कहा शेख भाई ने? लुकमान भाई दोहरा दीजिए। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ जैसे कि किसी इंसान ने अपनी बीवी को पहली तलाक की रुजू कर लिया, दूसरी दी रुजू कर लिया, अब दोनों ने कभी जुदा नहीं हुए और मियाँ बीवी रहते हुए दोनों दुनिया से चले गए, तो क्या अल्लाह के हिसाब किताब होगा, अमाल में कोई फर्क तो नहीं पड़ता है? शेख नहीं, बिल्कुल नहीं, वो कह रहे हैं कि पहली तलाक दे दिया, तलाक देने के बाद रुजू कर लिया मतलब इद्दत में ही किया होगा, तभी वो कह रहे हैं रुजू कर लिया। हाँ हाँ, और उसके बाद इत्तेफाक से दूसरी बार भी तलाक दिया उसने कभी, हाँ, दूसरी बार भी रुजू कर लिया, दूसरी बार रुजू करने के बाद पूरी जिंदगी वो लोग साथ में रहे। दूसरी बार नहीं, तीसरी बार नहीं दूसरी बार, अच्छा दूसरी बार कह रहे हैं। हाँ, नहीं 2 तलाक 3 तलाक देने से पहले, हाँ, मतलब दूसरी के बाद रुजू किए और इस रुजू के बाद फिर दोबारा कभी तलाक नहीं दिए, दोनों हमेशा साथ में रहे। हाँ, कोई मसला नहीं, बिल्कुल कोई भी मसला नहीं, वो तो शरीयत के मुताबिक उन्होंने तलाक दिया, शरीयत के मुताबिक रुजू किया। मतलब अल्लाह के इसका कोई हिसाब किताब अमाल में कोई फर्क नहीं पड़ेगा मतलब? नहीं, मतलब ये कोई गुनाह का काम नहीं है, बल्कि उन्होंने सुन्नत के मुताबिक तलाक दिया, सुन्नत के मुताबिक रुजू किया। ठीक, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर दे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख एक भाई बहुत टाइम से जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन जुड़ नहीं पा रहे हैं, तो उनका सवाल मैं कमेंट से ले लेता हूँ। उन्होंने कहा है शेख के ड्रॉप शिपिंग के बिजनेस के ताल्लुक से वो पूछना चाह रहे हैं। इसके बाद इंशाल्लाह मैं शाहरुख शेख को ऐड करूंगा। ड्रॉप शिपिंग का बिजनेस करना कैसा है शेख? थोड़ा सा मेरे लिए वजाहत कीजिए, क्या ड्रॉप शिपिंग यानी शेख वही मतलब ये है कि दूसरों के प्रोडक्ट को जो है अपने प्लेटफॉर्म से बेचना, उसमें कमीशन लेना। हाँ, देखिए इसमें जायज सूरत भी हो सकती है, नाजायज सूरत भी हो सकती है। जी, जायज सूरत इसकी ये है कि अगर जिसका प्रोडक्ट है उसने आपको अपना वकील बना दिया हुआ है, अपना नायब बना दिया हुआ है, तो आप उसका सामान बेच सकते हो, क्योंकि अलवकीलो कल असील। किसी ने कहा कि मेरे पास ये प्रोडक्ट है, आप इसको बेच दीजिए मेरे लिए, आप उसका प्रोडक्ट बेच रहे हो, कोई बात नहीं है, आप बेच सकते हो और इस पर आप उससे उजरत भी ले सकते हो, क्योंकि आप उसका काम कर रहे हो। तो ये तो इसकी जायज सूरत है। इसकी नाजायज और हराम सूरत ये है जो कि कई लोग करते हैं, वो ये है कि वो प्रोडक्ट वो आपको अपना नायब और वकील नहीं बना रहा है, वो प्रोडक्ट उसी इंसान के पास है और आपको अपना नायब भी नहीं बना रहा है। आप क्या करते हो कि उस प्रोडक्ट की सिर्फ तस्वीर दिखा करके उसको आप बेच देते हो लोगों को, इस हैसियत से बेचते हो कि आप उसके मालिक हो, आपकी मिल्कियत में जबकि वो चीज नहीं आई है, आप उसके मालिक नहीं हो। तो उस सामान का मालिक बनने से पहले आप उसको बेच दे रहे हो, तो फिर ये आपके लिए जायज नहीं है। लेकिन अगर उसके वकील और नायब की हैसियत से आप बेच रहे हो तो ये बेचना जायज है। तो शेख जैसे उसने इजाजत तो दी होती है, लेकिन सामने वाले के पास प्रोडक्ट सामान होता नहीं है, वो डायरेक्ट कंपनी उसको जो है डिलीवर करती है। देखिए, जब वो सामान होना इसके पास जरूरी नहीं है, वकील के पास सामान होना जरूरी नहीं है। सामान के तमाम औसाफ, तमाम खुसूसियात, तमाम डिटेल इस वकील ने बताया है ना। अब जो सामने सामान जिसके पास रखा हुआ है उसको बताएगा कि हाँ मैंने आपका सामान बेच दिया है, अब इसको आप भेज दीजिए, ठीक है। तो ये वकालत है। दोनों में फर्क ये है बुनियादी तौर से, दोनों तरीकों में, कि जैसे जब अगर ये मालिक बन के बेचेगा ना तो उसका पूरा जिम्मेदार ये खुद होगा, जबकि ये वकील बन करके बेचेगा तो ये उसका पूरा जिम्मेदार खुद नहीं होगा, सामान वो बेच रहा है वो जिम्मेदार होगा। तो ये दोनों में बुनियादी तौर से फर्क है। तो अगर ये वकील बन के बेच रहा है तो उसको बेच सकता है, तो गोया कि इसका काम सिर्फ उसको कस्टमर को जो है कस्टमर से रेट भाव वगैरह तय करना, उसकी रहनुमाई करना और फिर अपने उस सामान के मालिक को ये बता देना कि ये हमने बेच दिया है आपका सामान, आप बेच दीजिए जी। तो ये वकालत का मसला है। और अगर उसको मालिक की हैसियत से बेच रहा है तो नहीं बेच सकता।
کیونکہ ابھی وہ سامان اس کے پاس نہیں آیا ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. شاہ رخ شیخ آپ اپنا سوال کریں جلدی سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے، فرمائیں. شیخ میرا سوال وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کو لے کر تھا جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ 4 جگہوں پر شوہر کے بیٹھنے یا چھونے سے کوئی مطلب اس کے اوپر غسل واجب ہو جاتا ہے. تو وہ کیا مطلب ہے حدیث کا شیخ؟ اور ایک جو ترمذی کی ایک روایت ہے شیخ 1152 یا 54 ہے، وہاں پہ کیا شوہر مطلب اگر دودھ پینے سے ان کا کیا نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ وہ مسئلہ کا حل جاننا تھا شیخ. جزاکم اللہ خیرا. 2 سوال بھائی نے پوچھ لیا شیخ. حالانکہ میری کوشش ہوتی ہے کہ اس طرح کے سوالات پرسنل پہ پوچھے جائیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے، لیکن بہرحال چلیے کوئی بات نہیں ہے، دین کے مسائل میں حیا نہیں. دیکھیے اس کا جس حدیث کا آپ نے حوالہ دیا یا جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی آدمی اگر اپنی بیوی سے صحبت کرے تو اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے. صرف صحبت کرنے سے ضروری نہیں ہے، انزال ضروری نہیں ہے، صحبت کرنے سے غسل واجب ہو جاتا ہے. غسل کے واجب ہونے کے لیے مردوں کے اوپر غسل واجب ہونے کے لیے 2 اسباب ہیں، یعنی جو میاں بیوی کے تعلقات ہوتے ہیں اس کو لے کر کے. ایک تو صحبت کرنے سے غسل واجب ہو جاتا، مجرد صحبت، صرف صحبت سے. دوسرا احتلام ہونے سے. دونوں اپنے اپنی جگہ پر مستقل طور سے سبب ہیں غسل واجب ہونے کے. دوسرا سوال آپ نے کیا کیا شیخ بھائی نے؟ دوسرا سوال مطلب دودھ پینے کے تعلق سے تھا شیخ. ہاں دیکھیے دودھ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ انما الرضاعۃ من المجاعہ، اور اس معنی کی اور بھی حدیثیں ہیں. اس کا آسان لفظوں میں معنی یہ ہے کہ دودھ پینے سے رضاعت اس وقت ثابت ہوتی ہے جب وہ بچہ دودھ پینے کی عمر میں ہو. ایک حدیث میں ہے ما فتق الامعاء، جب وہ دودھ اس بچے کی غذا ہو، اس کے جسم میں جا کر کے وہ غذائیت دے رہا ہو دودھ، ایسی عمر میں دودھ پینے سے رضاعت ثابت ہوگی. اس کے بعد پینے سے رضاعت ثابت نہیں ہوگی. اور رضاعت کی عمر کیا ہے؟ صحیح قول کے مطابق رضاعت کی عمر کی تحدید نہیں ہے، بلکہ جب تک بچے کی بنیادی غذا دودھ ہو، اس کا گزر بسر جب تک دودھ پر ہو رہا ہو، بنیادی بیسک طور پر دودھ اس کی غذا ہو، تب تک وہ رضاعت کی عمر میں ہے. اس وقت تک جب اگر وہ دودھ پیے گا کسی عورت کا 5 بار دودھ پیے گا تو رضاعت ثابت ہو جائے گی. اب بھائی ان کا سوال اصل میں یہ ہے کہ کوئی بڑا آدمی دودھ پی لے تو کیا رضاعت ثابت ہو جائے گی؟ اصل میں اس سلسلے میں ایک حدیث ہے، وہ حدیث ایک صحابی رسول ہیں سالم مولا حذیفہ، ان کے بارے میں ہے کہ وہ غلام تھے. جب وہ بڑے ہو گئے تو ظاہر ہے وہ بڑے ہو گئے، ان کو گھر کے فرد کی طرح سے رہتے تھے. بڑے ہو گئے تو گھر کی جو عورت ہے تو پردے کا مسئلہ ہوگا، تو ان کو حرج محسوس ہوا کہ اب کیا یہ بڑے ہو گئے ہیں، اب ہم کو ان سے پردہ کرنا ہے. تو یہ پریشانی تھی، ان کو دشواری تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے ذکر کیا. سہلہ بنت سہیل نام ہے غالباً صحابیہ کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سہلہ بنت سہیل نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اب یہ بڑے ہو گئے ہیں، ہمارے اوپر پردہ واجب ہے ان سے، اب ہم پریشانی میں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کو دودھ پلا دو، دودھ پلا دو گے تو تمہارے رضائی بیٹے ہو جائیں گے. سوال یہاں پر یہ ہے کہ کیا اگر کوئی بڑا انسان کسی عورت کا دودھ پیتا ہے تو کیا وہ اس کی رضائی ماں ہو جائے گی؟ کیا رضاعت ثابت ہو جائے گی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اصل حکم یہ ہے کہ بڑے آدمی کے دودھ پینے سے رضاعت ثابت نہیں ہوگی، اس حدیث کی بنیاد پر جو بھی تھوڑی دیر پہلے میں نے بتایا، انما الرضاعۃ من المجاعۃ. جب دودھ اس بچے کی بنیادی غذا ہو، اس کی بھوک کو دودھ ہی سے دور کیا جاتا ہو، اس عمر میں رضاعت ثابت ہوگی. یہ جو یہاں پر واقعہ بھی میں نے ذکر کیا، اس واقعے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی انسان اسی سچویشن میں آ جائے، وہی پریشانی ہو جو سہلہ بنت سہیل کو تھی،
अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए तो दूध पिलाने से रजा साबित हो जाएगी, वरना आम हालात में बड़े आदमी के दूध पीने से रजा साबित नहीं होगी। क्या मेरी बात वाज़ेह है शेख? वाज़ेह है शेख। जी जी शेख, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। शेख और एक छोटा सवाल पूछ सकता है? नेक्स्ट टीम में आ जाओ। नेक्स्ट टीम में आ जाओ। ठीक है शेख, ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह खैरन, बारकल्लाहु फीक, अस्सलाम वालेकुम। और इसके बाद अगले गेस्ट हैं, मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। मैं अफजल हुसैन को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें अफजल भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह शेख। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं पहली बार आपके स्ट्रीम में ऐड हो रहा हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे जी ऐड जी करने के लिए। 2-3 बार जी कोशिश कर चुका हूँ लेकिन हो नहीं पाया। सवाल तो बहुत सारे हैं शेख। एक सवाल ये है कि मैंने कहीं पढ़ा है कि फ़र्ज नमाज के बाद दुआएं नहीं मांगनी चाहिए, बल्कि जो अज़कार होते हैं, जैसे अल्लाह की हम्द व सना के लिए सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, या इस तरह के जो भी अज़कार होते हैं, इन अज़कार को पढ़ना बेहतर है। दुआएं फ़र्ज नमाज के बाद साबित नहीं है, तो क्या ये सही है? बिल्कुल सही है आपकी बात, आपने जहां भी पढ़ा है बिल्कुल सही पढ़ा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है कि सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, कि जिस तरह मैं नमाज पढ़ता हूँ उसी तरह से नमाज पढ़ो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कभी भी ये साबित नहीं है कि फ़र्ज नमाज के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ किया हो, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़र्ज नमाज के बाद अज़कार पढ़ते थे। हालांकि वो उन अज़कार में से कई अज़कार ऐसे हैं जिनमें दुआइया कलिमात भी हैं, लेकिन वो दुआ दिमनन है, असलन वो जिक्र है। असलन वो जिक्र के तौर पर वो चीज पढ़ी जाती है, उसके अंदर जिमनन और तबान कुछ दुआइया कलिमात भी हैं। लेकिन असल ये है कि फर्ज नमाज के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़कार करते थे, ना कि दुआएं मांगते थे। दुआएं मांगनी है तो नमाज के अंदर मांगिए, तशहुद के अंदर, आखिरी तशहुद में, सजदे के अंदर मांगिए, या दुआ मांगनी है तो आप कभी भी दुआ मांगने के लिए पूरा दिन पड़ा हुआ है। बल्कि कई सारे औकात ऐसे हैं जिसमें खास तौर से कहा गया है कि उसमें दुआ मांगिए, दुआ ज्यादा कबूल होती है। तो जहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीका रहा है उसी तरीके पर अमल करना यही सुन्नत के मुआफिक है। अच्छा शेख, जैसे कुछ अज़कार हैं या कुछ दुआएं हैं जो असर के बाद या फजर के बाद मखसूस हैं, जैसे फजर में है अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला। हाँ देखिए और भाई, इस तरह से देखिए और भी, हाँ, सैयदुल इस्तग़फ़ार है। और ऐसे मगरिब में है कि आप अल्लाहुम्मा अजरनी मिनन नार 10 बार पढ़िए। तो ये आखिर दुआइया कलिमात ही हैं। सुनिए बात जो है जी, ये जो अज़कार हैं जिनका अभी आप जिनका जिक्र आप कर रहे हैं, जी, इन अज़कार का ताल्लुक नमाज से नहीं है। जब असल में आप फजर बात कहते हैं या मगरिब बात कहते हैं तो कई लोग ये समझ सकते हैं कि इसका ताल्लुक नमाज से है। नमाज के बाद के अज़कार मुस्तकिल अज़कार हैं, सुबह और शाम के अज़कार मुस्तकिल अज़कार हैं। तो अभी जिनका जिक्र आप कर रहे हैं ये सुबह और शाम के अज़कार हैं। अब ये अलग बात है कि इनका टाइम कब शुरू होता है। सुबह के अज़कार का टाइम शुरू होता है तुलुए फजर के बाद और तुलुए आफ्ताब तक। उसका अफजल जो वक्त है तुलुए फजर से लेकर तुलुए आफ्ताब तक। शाम के अज़कार का वक्त है असर का टाइम होने के बाद से लेकर के सूरज गुरूब होने तक। तो इसका ताल्लुक नमाज से नहीं है। इसकी बड़ी दलील ये है कि अगर किसी आदमी ने मान लीजिए तुलुए फजर के बाद वो अज़कार पढ़ लिए, अभी नमाज नहीं पढ़ी है, नमाज आधा घंटा बाद पढ़ेगा, अगर वो अज़कार पढ़ लिया तो काफी है। अब देखिए यहां पर उसने नमाज पढ़ने से पहले जिक्र कर लिया, या मान लीजिए असर का टाइम हो गया, उसने अज़कार पढ़ लिया, असर की नमाज 10-15 मिनट आधा घंटा बाद पढ़ेगा, तो कोई बात नहीं है। तो इन अज़कार का ताल्लुक नमाज से नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक सुबह और शाम के वक्त से। जी शेख, एक छोटा सवाल और है। जी मैंने फेसबुक पे ही एक मकबूल अहमद सलफ़ी साहब हैं, उनका मकबूल अहमद सलफ़ी या कोई गालिबन सलफ़ी साहब हैं, उनका मैंने एक वो सुना है कि
जैसे मस्जिद में अगर हम फजर के बाद जो ये इशराक की नमाज होती है, इशराक की नमाज अगर हम उसी वक्त जगह पे बैठे हुए हैं, यहाँ तक कि मतलब इशराक का वक्त हो जाए और इशराक पढ़ हम निकलें, तब वो इशराक कहलाएगी। अगर हम उस जगह को छोड़ के अपने घर आ गए, घर पे फिर बाद में हमने पढ़ा 2 रकात 4 रकात जो भी मैसर हो, तो फिर वो अवाबीन या चाश्त की नमाज हो जाती है। इसके बारे में क्या ख्याल है आपका, क्या सही बात क्या है? मुझे ऐसे लगता है कि शायद सुनने में थोड़ी सी आपसे चूक हुई होगी। ऐसा नहीं वो साहब, नहीं कह सकते। सुनने में सुनिए, एकदम सुनिए। क्लियर हूँ जी। देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि अगर किसी आदमी ने फजर की नमाज पढ़ी और फजर की नमाज के बाद वो अपने मुसल्ला में बैठा रहा, मुसल्ला मतलब जहाँ पे नमाज पढ़ा है, मस्जिद में पढ़ा है तो मस्जिद में, घर में पढ़ा है तो घर में बैठा रहा, जिक्र अज़कार करता रहा, तिलावत करता रहा, मतलब इबादत में मशगूल रहा वो, यहाँ तक कि सूरज तुलू हो गया। सूरज तुलू हो गया, थोड़ी देर के बाद, सूरज तुलू होने के थोड़ी देर के बाद सलातुल दुहा का वक्त हो जाता है। उसके बाद उसने 2 रकात नमाज पढ़ी, सलातुल दुहा की नमाज पढ़ी। ऐसे आदमी के लिए हज और उम्रे का अजर लिखा जाता है। ठीक है, ये हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अब ये जो सलातुल दुहा का वक्त है और सलातुल दुहा की जो नमाज है, इसको सलातुल दुहा भी कहते हैं, सलातुल अव्वाबीन भी कहते हैं, उर्दू जबान में हम इशराक की नमाज भी कहते हैं, चाश्त की नमाज भी कहते हैं। ये सब एक ही नमाजें हैं। और एक बात और आप क्लियर रखें कि फजर की नमाज के बाद बैठे रहना, जिक्र अज़कार करना, उसके बाद सलातुल दुहा पढ़ना, इसकी फजीलत है कि हज और उम्रे का अजर उसे मिलेगा। लेकिन अगर कोई फजर के बाद बैठा नहीं रहा, चला गया, अपने काम में लग गया, जब इशराक का टाइम हुआ तो उसने इशराक की नमाज पढ़ा, अब उसे इशराक की फजीलत मिलेगी, ये वाली फजीलत नहीं मिलेगी, हज और उम्रा वाली फजीलत जी। लेकिन जो सलातुल दुहा है वो उसको उसकी फजीलत मिलेगी। तो सलातुल दुहा एक मुस्तकिल इबादत है। और अगर सलातुल दुहा से पहले, फजर के बाद सलातुल दुहा तक वो बैठे रहा तो एक ये इजाफी अमल है और इसका इजाफी जो तौर से इसका अजर का जिक्र किया गया है। तो लिहाजा गोया कि आपके पास 2 तरीके हैं। एक तरीका यह है कि फजर के बाद आप बैठे रहे, जिक्र अज़कार करते रहे सलातुल दुहा तक, जब सलातुल दुहा का टाइम हो जाए तो आप नमाज पढ़ें, ये एक तरीका है, इसका अजर अलग है। दूसरा तरीका यह है कि फजर के बाद आप नहीं बैठे, आप चले गए, जब सलातुल दुहा का टाइम हुआ तो आपने सलातुल दुहा पढ़ा, आपको सलातुल दुहा का अजर मिलेगा, वो अजर नहीं मिलेगा जो पहली वाली सूरत में है। तो दोनों तरीके सही हैं, नमाज दोनों में सलातुल दुहा ही उसका नाम है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक चीज साबित है कि फजर के बाद बैठे बगैर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलातुल दुहा पढ़ा है। अच्छा शेख, मुसल्ला से क्या मुराद रहेगा? जहां पे आपने नमाज पढ़ी है, मतलब मस्जिद में पूरी सुनिए, पूरी मस्जिद मुसल्ला मानी जाएगी? इंशाअल्लाह पूरी मस्जिद मुसल्ला मानी जाएगी। हालांकि अख्तलाफी मसला है उलमा के दरमियान, लेकिन पूरी सही बात यह है कि पूरी मस्जिद में कहीं पर भी बैठ सकता है, जहाँ पे नमाज पढ़ा उठ करके कहीं और जाकर के इत्मीनान वाली जगह पर बैठ गया, कोई बात नहीं है। बस ये है कि उसको जिक्र अज़कार करना है, वहां पे दुनियावी काम में मशगूल नहीं रहना कि मोबाइल निकाल लिया, चैट कर रहा है, किसी से बैठ के बातें कर रहा है, नहीं, इबादत में मशगूल रहना है। उस बीच में अगर उसको कोई हाजत हो गई इस्तिंजा वगैरह की, उसके गया जा सकता है, बिल्कुल, उससे इनक़िता नहीं होगा। वजू की जरूरत पड़ गई, इस्तिंजा की जरूरत पड़ गई तो वो जा सकता है। शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैर। आज के लिए तो बस इतना, सवाल बहुत है सर, लेकिन फिर इंशाल्लाह अभी बहुत सारे लोग होंगे भाई हमारे, आते रहिए, आप नजर आएंगे तो इंशाल्लाह मैं भी कोशिश करूंगा कि आपको ऐड करूं। जी इंशाल्लाह, फिर इंशाल्लाह से बाद में बात करेंगे। ठीक, शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैर। अगले गेस्ट है इमरान, मैं आपको ऐड कराऊं, आप अपना सवाल करें इमरान। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम जी, अस्सलाम। हमको ये पूछना था कि जी जैसे किसी का मकान है, अगर उसको जो है कोई बिकवाता है तो जो उसका जो परसेंटेज जो पैसा जो बनता है, क्या उसको ले सकता है कि नहीं ले सकता है? ये फर्स्ट चीज़ है। और दूसरी चीज़ इसमें, मान लीजिए हम किसी का जो है अगर मकान बिकवा रहे हैं, उनका मकान मान लीजिए जो है 1 लाख का है,
تو ہم اس کو مان لی 1,10,000 کا بکوا دیں یا 1,20,000 بکوا دیں, تو جو 20,000 روپیہ ہے کیا اس کو بھی لے سکتے ہیں کہ نہیں؟ یہ ہمارا کوشچن ہے. شیخ سمجھائیے تھوڑا سوال مجھے. دو چیزیں بھائی نے پوچھی ہے. ایک تو پوچھا ہے شیخ بروکریج لینا, یعنی میں نے گھر بیچا کسی کا اور میں اس میں سے 2% بروکریج لے رہا ہوں کہ بھئی اتنے میں بکا ہے تو اتنا میرا ہوگا. یا دوسرا سوال بھائی کا یہ ہے کہ کسی کا گھر میں بیچ رہا ہوں, مثال کے طور پر ایک گھر 1,00,000 روپے کا تھا, اب میں نے اس کو 1,20,000 میں بیچا, تو کیا وہ 20 جو اوپر کا 20,000 روپے ہے کیا میں وہ لے سکتا ہوں کیا؟ دیکھیے, جو صاحب گھر ہے, گھر کا مالک, اس نے آپ سے کہا کہ میرا گھر بکوا دیجئے. آپ جتنے میں بھی بکوائیں گے گھر, جتنے میں بھی بکوائیں گے 2% آپ کا, ٹھیک ہے. اب ظاہر ہے جو بچوانے والا ہے وہ چاہے گا کہ زیادہ قیمت میں بکے یہ گھر, کیونکہ جتنی زیادہ قیمت میں وہ گھر بکے گا اسی قدر اس کا پرسنٹ زیادہ ہوگا, اس کو رقم زیادہ ملے گی. تو اگر گھر والے نے کہا ہے کہ جتنے میں بھی آپ بکواؤ گے اس میں آپ کا 2%, 3%, 4% جو بھی کہے وہ, بالکل یہ طریقہ جائز ہے. دوسرا سوال آپ نے کیا کہ گھر ہے, اس کی قیمت ہے 1,00,000, میں نے اس کو 1,20,000 میں بیچ دیا, تو کیا یہ 20,000 میرا ہوگا؟ یہ مطلق طور سے ایسے آپ کا نہیں ہوگا. پہلے آپ کو اس گھر والے سے اتفاق کرنا پڑے گا. اگر اس گھر والے نے کہا کہ بھائی اس گھر کو میں 1,00,000 میں بیچنا چاہتا ہوں, آپ میرا یہ گھر 1,00,000 سے اوپر جتنے میں بھی بکوائیں گے وہ اوپر والا آپ کا, 1,00,000 میرا اوپر والا آپ کا, تو جائز ہے. تو یہ پہلے آپ کا اتفاق ہونا چاہیے. اگر وہ گھر والے نے پہلے آپ سے اتفاق کیا ہے کہ 1,00,000 میرا اوپر جو ملے گا آپ کا, یہ جائز ہے. لیکن اگر وہ پہلے سے مجبور ہے, آپ اس سے کہہ رہے ہو میں 1,00,000 کا بیچوں گا, بعد میں آپ پتہ نہیں کتنے کا بیچ رہے ہو, ایسے نہیں. گھر والے کو پتہ ہونا چاہیے کہ اوپر کی جو رقم ہوگی وہ آپ کی. جی شیخ صاحب, ایسا ہی ہوتا ہے کہ جیسے مان لیجئے ہم تو بھائی جو بیچ رہا ہے پہلے ان سے ہی ملیں گے بھائی, وہ کہہ رہے ہیں ہم کو 1,00,000 روپے چاہیے یہ مکان کا, تو ہم نے کہا کہ ایسا ہے شیخ صاحب ٹھیک ہے ہم آپ کو 1,00,000 روپے آپ کو دے دیں گے, لیکن اس کو جو ہے ہم 1,20,000 میں بیچیں گے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جو 1,20,000 جو ہے جو 20 بچے گا تو وہ آپ لے جائیے, کوئی دقت نہیں, لیکن ہمارا 1,00,000 آپ دے دیجئے. تو اس کنڈیشن میں شیخ صاحب پھر یہ پیسہ 20,000 روپے جائز ہے پھر؟ دیکھیے میں ایک روایت سناتا ہوں آپ کو شیخ. جی صحیح بخاری کے اندر عبداللہ ابن عباس کا اثر ہے, آپ بھی تلاش کر سکتے ہیں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہہ رہے ہیں کہ لا بأس ان یقول, کوئی حرج نہیں ہے کہ کوئی آدمی اس طرح کہے کہ بع ھذا الثوب فما زاد علی کذا وکذا فهو لک, یہ کپڑا لو, اس کو بیچ دو, اتنے سے اوپر جتنے میں بھی بیچے تو جو اوپر والا ہے وہ آپ کا. بالکل سیم وہی مسئلہ جس کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں. یہ میرا گھر ہے بھائی, مجھے 1,00,000 چاہیے, اوپر جو بھی ملے گا آپ کا, کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ایک بات یہاں پر دھیان رکھیں, یہ تو حکم ہو گیا مسئلے کا جو آپ نے پوچھا. ان تمام مسائل کے اندر کئی دفعہ امانت داری کی کمی ہوتی ہے. دیکھیے تاجر کے اوپر یہ پابندی ہے ہماری شریعت کی جانب سے کہ تاجر کو امین ہونا چاہیے, امانت دار ہونا چاہیے. اور دنیاوی نظام کے اندر بھی یہی چیز مطلوب ہے کہ ایک تاجر ایماندار ہو, امانت دار ہو. اب اگر وہ گھر آپ بیچ رہے ہو, اس گھر کے اندر 4 خوبیاں ہیں اور آپ 20 خوبیاں گنا رہے ہو, جھوٹی باتیں بتا رہے ہو خریدنے والے سے, کیونکہ اوپر جو ملے گا وہ آپ کو ملنے والا ہے, 1,00,000 کے اوپر جو ملنے والا ہے وہ آپ کا ہے. اب اس کے چکر میں آپ جو ہے ایسی خوبیاں بتا رہے ہو اس گھر کے بارے میں جو سب جھوٹ ہے, یہ جائز نہیں ہوگا. آپ سچائی کے ساتھ آپ کو بیچنا ہے, اوپر جو ملتا ہے وہ آپ کا, اگر آپ کا اتفاق ہوا ہے تو یہ جو بروکریج کا مسئلہ ہے شیخ, لوگ آتے ہیں سوال تو پوچھ لیتے ہیں, ہم ان کو حکم بھی بتا دیتے ہیں, لیکن ان تمام سوالوں کے اندر یہ بات ضروری ہے کہ یہ اسی وقت وساطت جس کو کہتے ہیں, سمسرہ جس کو کہتے ہیں, یہ اسی وقت جائز ہے جب وساطت کرنے والا یا جو بروکر ہے وہ امانت دار ہو.
खरीदने वाले के साथ भी अमानतदार हो, बेचने वाले के साथ भी अमानतदार हो। ऐसा ना हो कि झूठ बोल करके बेचने वाले को धोखा दे या खरीदने वाले को धोखा दे। तो दोनों तरफ आपको अमानतदारी से काम करना है तो जायज है। बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाह खैर इमरान भाई हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा आपके सवाल का। जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम। सलाम। आरिफिन अब्बास अपना सवाल पूछें जल्दी से, शॉर्ट में बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख मेरा सवाल ये था कि शेख एक मतलब एक शख्स थे, उनके साथ में मेरी कुछ बहस हो गई थी, तो मैंने उनको कहा था कि अगर मुझे अल्लाह का खौफ ना होता तो मैं तुम्हारी रूह खींच के तुम्हारी जान ले लेता, तो क्या ऐसा कहना कुफ्र है? नहीं, बिल्कुल कुफ्र नहीं है। आपने तो वही बात कही, आपने बताया कि मुझे अल्लाह का खौफ है इसीलिए मैं तुम्हारी जान नहीं ले रहा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है कि खौफ है उस इंसान के दिल में अल्लाह का, जो कि गलत काम करने से बच रहा है। नहीं, असल में उनका सवाल रूह पे आके अटक रहा है कि मैंने कहा रूह खींच लूंगा तुम्हारी। नहीं, उससे मुराद देखिए, रूह खींचना तो मलाइका का काम है, वो आपका काम नहीं है। उससे मकसूद हम अपनी जबान में जो समझ रहे हैं वो कत्ल करना है, जान से मारना है। जी जी शेख अगर इजाजत से दूसरा सवाल पूछ सकता हूँ? जी पूछ लीजिए। जी शेख, हमारे कुछ ऐसे दोस्त लोग होते हैं, वो मतलब ऐसा समझ में नहीं आता मजाक करते हैं क्या करते हैं, और ऐसा कुछ जबान से पढ़ते हैं और दूसरों के आंख पे सब फूकते हैं, बोलते तुम सुबह में बोलती यहाँ सोंगी तो तुम किसी और जगह पहुंच जाओगी। तो शेख क्या ये ऐसे कोई हकीकत है शेख? आप बताइए, आपको क्या लगता है? कभी आपने देखा है कि किसी ने फूंक दिया हो तो सुबह सोया हो यहाँ, शाम में कहीं और पहुंच गया हो? जी नहीं शेख, हमने तो ऐसा कभी नहीं देखा है, लेकिन अजीब बात। देखिए बिल्कुल नहीं है, ऐसा कैसे हो सकता है? कोई जादूगर कर सकता है ऐसा? अगर कोई जादूगर है तो जादू जिन्नातों से मदद लेते हैं और वो ऐसा कर सकते हैं, तो जादू तो कुफ्र है। तो अगर कोई ऐसा करता भी है तो ये जो है जादू के बगैर मुमकिन नहीं है, तो ये कुफ्र है। बाकी अगर कोई ऐसे मजाक भी कर रहा है तो इस तरह की चीजों से बचना चाहिए, क्योंकि इस तरह का अमल जादूगर ही करते हैं, तो उनसे क्यों उस तरह की चीजें आप कर रहे हैं, या कोई ऐसा काम जो उनके काम के जो है मुशाबे है। जी शेख समझ में आ गया, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट है सिस्टर सुमैया, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल। जी सिस्टर सुमैया जल्दी से अपना सवाल करें, मैंने आपको ऐड किया है। अस्सलाम वालेकुम वबरकातुहू। मेरा सवाल ये है, अब कोई उम्रा पर जाते हैं, नियत करने के एहराम बांधने के बाद नियत कर लेते हैं, अगर बीच में एहराम बांधने के बाद ऐसी उज़र आ जाए कि वो एहराम खोलना पड़ जाए या बीमार हो जाए, या उनके साथ कोई ऐसा आदमी शख्स रहता है किसी की मौत हो जाए, तो उस वक्त उनको क्या करना चाहिए? जी शेख थोड़ा सा क्लियर कीजिए। सिस्टर का सवाल असल में ये है शेख कि जैसे कोई उम्रा के लिए जा रहा है, ठीक है, उसने नियत कर ली और एहराम वगैरह बांध लिया, तो उसकी वफात हो जाए अगर, तो क्या करना चाहिए? उसी आदमी की वफात हो जाए? जी उसी की। मुझे ऐसे लगा जैसे वो किसी और की वफात के बारे में पूछ रही हैं। सिस्टर उसी आदमी की वफात के बारे में पूछ रहे हैं या किसी और की वफात के बारे में? शेख उसी आदमी की, अगर उसके साथ रहता है ना उसके बारे में भी। नहीं आपकी आवाज थोड़ा सा अनम्यूट करके एक बार बोल दें, फिर म्यूट कर लें आप। जी शेख म्यूट नहीं हो रहा है शेख। हाँ हो गया बोलिए। अनम्यूट नहीं हो रहा है शेख मैं। अच्छा चलिए सुनिए, मैं जो दोनों एहतमाल है, दोनों एहतमाल पर जवाब दे देता हूँ। देखिए अगर कोई शेख मैं क्या बोल रही हूँ, जो इसकी वफात हो जाती है,
جس کی وفات ہو جاتی ہے اس کے بارے میں بھی کہہ دیجیے, اور اگر ان کے ساتھ میں رہتے ہیں نا وہ کیا کرے اس کے بارے میں بھی کہہ دیجیے سر شیخ. دیکھیے, اگر کوئی حالت احرام میں ہے, چاہے وہ حج والا احرام ہو یا عمرے والا احرام ہو, اگر حالت احرام میں اس کی وفات ہو جاتی ہے تو جس کپڑے میں ہے وہ احرام والا کپڑا, اسی کپڑے میں اسے دفن کیا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, وہ حدیث سنیے کہ صحیح مسلم وغیرہ کی روایت ہے, متفق علیہ روایت ہے, صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ ان رجلا کان مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محرما, ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہے حالت احرام میں تھا. حجۃ الوداع کا واقعہ ہے جی. فوقصته ناقته فمات, اونٹ سے گر کے, اپنی سواری سے گر کے وفات ہو گئی اس آدمی کی. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اغسلوه بماء وسدر, پانی اور بیری کے پتے سے غسل دو, جیسا کہ میت کے بارے میں ہدایت ہے کہ اس کو اس طرح غسل دو. وَكَفِّنُوهُ فِي ثَوْبَيْهِ, اور جو دونوں کپڑا پہنا ہوا ہے وہ اسی میں اسے کفن دے دو. جب حالت احرام میں آدمی ایک نیچے ازار پہنتا ہے, ایک اوپر چادر اوڑھتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اسی دونوں کپڑے میں اسے کفن دے دو. وَلَا تَمَسُّوهُ بِطِيبٍ, اور اس کو خوشبو مت لگاؤ. خوشبو اس لیے مت لگاؤ کیونکہ وہ حالت احرام میں ہے, حالت احرام میں خوشبو لگانا جائز نہیں, خوشبو مت لگاؤ اس کو. وَلَا تُخَمِّرُوا رَأْسَهُ, اس کا سر بھی نہ ڈھکو, حالت احرام میں سر ڈھکنے سے منع کیا گیا ہے. اب وہ گرچہ اس کی وفات ہو گئی ہے, اس کو حالت احرام میں ہی دفن کیا جائے گا, اس کا سر مت ڈھکو. فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيًا أَوْ مُلَبِّدًا, اس کو جس طرح سے اس کی وفات ہوئی ہے, احرام کی حالت میں جو پابندیاں ہوتی ہیں, خوشبو نہیں لگانا ہے, سر نہیں ڈھکنا ہے, چہرہ نہیں ڈھکنا ہے, یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ مت کرو, کر دو. تو یہ اس آدمی کا حکم ہے جس کی حالت احرام میں وفات ہو جائے. اگر اس کے ساتھ میں کسی آدمی کی وفات ہو گئی, اس کی وفات نہیں ہوئی, وہ بھی حالت احرام میں, اس کا ساتھی بھی حالت احرام میں, اور کسی دوسرے آدمی کی وفات ہو گئی, یہ جو بچا ہوا شخص ہے یہ احرام کو توڑے گا نہیں اپنے. جس کی وفات ہو گئی اس کے کفن دفن کا معاملہ کر دیا جائے گا. جو آدمی احرام میں ہے وہ اپنے احرام میں باقی رہے گا, وہ احرام توڑے گا نہیں کسی کے مرنے کی وجہ سے. جی سسٹر سمیہ. جی شیخ, اب یہ رکن یمانی سے حجر اسود تک ربنا آتینا دعا پڑھتے ہیں شیخ. اب حجر اسود سے لے کر رکن یمانی تک ہم جو بھی دعا ہم عربی میں اردو میں جو بھی مانگتے ہیں مانگ سکتے ہیں. اب جیسے رب سبحان اللہ بحمدہ عدد خلقہ, اللہ کی تعریف کرتے ہیں نا, وہ بھی پڑھ سکتے ہیں کیا شیخ؟ اللہ کی تعریف میں جو ذکر اذکار کرتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں کیا؟ حجر اسود سے لے کر کے رکن یمانی تک کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں, کوئی بھی ذکر پڑھ سکتے ہیں, قرآن پڑھ سکتے ہیں, قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں, کوئی دعا مانگ سکتے ہیں, ذکر و اذکار پڑھ سکتے ہیں, کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور رکن یمانی سے حجر اسود تک سنت یہ ہے کہ ربنا آتنا یہ دعا پڑھی جائے, رکن یمانی سے حجر اسود تک. اور ایک چیز اور یہاں جی شاید ہو سکتا ہے آپ جانے والی ہوں, تو بہت سارے لوگ وہاں پہ جو غلطی کرتے ہیں, جس طرح حجر اسود کو چوما جاتا ہے تو رکن یمانی کو استلام کا حکم ہے, چومنے کا حکم نہیں ہے. استلام کا مطلب ہوتا ہے اس پر ہاتھ پھیرنا, تو رکن یمانی کو چومنا نہیں ہے, اس پر صرف ہاتھ پھیرنا ہے, اپنے ہاتھ کو بھی نہیں چومنا ہے. بہت سارے لوگ وہاں پہ علم نہ ہونے کی وجہ سے یہ کام کرتے ہیں. تو اگر آپ وہاں تک پہنچ سکتے ہیں تو رکن یمانی کو ہاتھ لگانا ہے بس. اگر نہیں پہنچ سکتے تو کچھ بھی نہیں کرنا ہے, اشارہ وغیرہ بھی نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے. جی شیخ, آپ نے کہا کہ جس کا انتقال ہو جاتا ہے اس کو سر بھی نہیں ڈھکنا, چہرہ کھلا رکھنا ہے. عورت کے لیے بھی یہی حکم ہے کیا شیخ؟ نہیں, عورت کو چونکہ احرام کی حالت میں ایسا تھوڑی ہے کہ اسے سر کھولنے کے لیے کہا گیا ہے یا چہرہ کھولنے کے لیے کہا گیا ہے. عورت کے لیے سر اور چہرہ اس کو کھولنے کے لیے نہیں کہا گیا ہے حالت احرام میں. جس طرح وہ عام حالات میں پردہ کرتی ہے, پردہ کرنا احرام کی حالت میں بھی ضروری ہے اجنبیوں کے سامنے. ہاں, وہ نقاب سے پردہ نہیں کرے گی, کسی اور چیز سے پردہ کرے گی,
चादर ओढ़ के, दुपट्टा ओढ़ के, जिस तरह भी चाहे वो पर्दा करेगी, तो उसको उसी के कपड़े में, उसी के पर्दे में, उसी तरह दफन कर देंगे। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर शेख। बारकल्लाहु फीकुम। दुआ और नईम आलम, जल्दी से अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल है कि मैं जैसे नमाज के लिए मस्जिद में गया तो नमाज शुरू हो चुकी है और कलाम पाक की करात हो रही है, तो उस पोजीशन में क्या मैं सूरह सना और सूरह फातिहा पढ़ूंगा? लेकिन नहीं है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस है कि जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ा उसकी नमाज नहीं हुई। और एक हदीस में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे, एक सहाबा पीछे पीछे पढ़ रहे, तो नमाज खत्म होने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि मतलब तुम में से कौन। जी आवाज कट गई नईम आलम भाई। ठीक है, जो मतलब जी आपका मतलब वाज़ेह हो गया है। हाँ, मतलब हम समझ रहे हैं आपका जो कहना चाह रहे हैं आप। समझ में आ गई। देखिए भाई ये कह रहे हैं कि हम नमाज में पहुंचे, शायद उन्होंने फजर का जिक्र किया, बहरहाल किसी भी नमाज में, जहरी नमाज में पहुंचे और इमाम जो है क़िरात कर रहा है, सूरह फातिहा से फारिग हो गया है कोई और क़िरात कर रहा है, या मान लीजिए सूरह फातिहा ही पढ़ रहा है, तो क्या ऐसी सूरत में हम दुआए सना पढ़ेंगे? एक मसला ये है कि क्या दुआए सना पढ़ेंगे, दूसरा मसला ये है कि क्या सूरह फातिहा पढ़ेंगे कि नहीं। तो दुआए सना के बारे में कई सारे उलमा ने कहा है कि अगर इमाम क़िरात शुरू कर चुका है तब आप पहुंचे तो आप दुआए सना मत पढ़ें, और यही बात राजिह भी है। इसकी वजह यह है कि जब इमाम क़िरात कर रहा है उस हालत में आपको सूरह फातिहा के अलावा कुछ और पढ़ने की इजाजत नहीं है, सूरह फातिहा सिर्फ पढ़ने की इजाजत है, इसलिए वहां पे आप दुआए सना मत पढ़ें। अगर इमाम क़िरात पढ़ रहा है जोर से, तेज आवाज में, जारी नमाज में, तो वहां पर आप सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ें। और अगर सिर्री नमाज है, जैसे जोहर की नमाज, असर की नमाज, तो वहां पे आप दुआए सना भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि वहां क़िरात को सुनने का मसला नहीं है। ये तो हो गया दुआए सना का मसला। सूरह फातिहा हर हाल में पढ़ना वाजिब है, उसके बगैर आपकी नमाज नहीं होगी। जैसा कि आपने अभी खुद बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होगी। दूसरे वाक़े की जानिब भी आपने थोड़ा सा इशारा किया, फिर आपकी आवाज कट गई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाया, फिर बाद में कहा कि क्या तुम लोग मेरे पीछे क़िरात करते हो? तो एक सहाबी ने कहा कि हाँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरे पीछे सूरह फातिहा के अलावा कुछ मत पढ़ो, और ये जो नमाज है जिसका जिक्र है ये जहरी नमाज थी। तो गोया कि जहरी नमाज के अंदर भी इमाम के पीछे हमें सूरह फातिहा पढ़ना ही पढ़ना है, तो सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया नईम आलम भाई, आपकी आवाज नहीं आ रही। जी जज़ाकल्लाह। इसके बाद मैं हाफिज को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरा सवाल ये था कि अब सारे मस्जिदों के अंदर जो इमाम है नमाजें पढ़ाकर जो तनख्वाह ले रहे हैं वो लेना कैसा है? बस वो लेना कैसा है, जायज है? जी, इमामत की तनख्वाह, इमामत कराने की तनख्वाह लेना कैसा है? बस नमाज पढ़ाकर जो तनख्वाह ले रहा है उसका सवाल है। इमामत कहीं मतलब तो इमामत में नमाज आ गई ना जी, इमामत में नमाज आ गई ना। जी इमामत। हाँ जी। देखिए ये मसला इससे पहले भी बयान कर चुका हूँ बहुत तफसील से, बहुत इख्तिसार के साथ यहाँ बताऊँगा कि इबादत के बाब में ये उसूल है, उलमा ने जिक्र किया है कि हर वो इबादत जिसका नफ़ा दूसरों को मुतअद्दी हो, यानी आपसे दूसरों को फ़ायदा पहुँच रहा है, उस पर उजरत लेना आपके लिए जायज़ है। उजरत आप किस चीज़ पर ले रहे हैं? दूसरों को नफ़ा पहुँचाने पर, अपनी उस इबादत पर नहीं ले रहे हैं। नमाज की इमामत करवाना एक ऐसी इबादत है जिसका नफ़ा दूसरों को मुतअद्दी है। आप दूसरों की इमामत करवा रहे हैं, दूसरे आपसे फ़ायदा उठा रहे हैं।
آپ جو اجرت لے رہے ہیں یہ اس بات کی اجرت لے رہے ہیں کہ دوسرے آپ کے عمل سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. آپ اس بات کی اجرت نہیں لے رہے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں. نماز پڑھنے کی اجرت لینا جائز نہیں ہے کہ میں عبادت کر رہا ہوں مجھے اجرت چاہیے. اجرت اس بات کی ہے کہ میں تمہیں فائدہ پہنچا رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ان احق ما اخذتم علیہ اجرا کتاب اللہ. جس چیز پر اجرت کے سب سے زیادہ مستحق ہو وہ ہے کتاب اللہ. یعنی قرآن ہم کسی کو سکھا رہے ہیں پڑھا رہے ہیں یا قرآن کے ذریعہ کوئی ایسا کام ہم کسی کے لیے کر رہے ہیں جس سے اسے فائدہ پہنچ رہا ہے تو اس فائدہ پہنچانے پر ہم اجرت لیں گے نہ کہ ہم قرآن کی تلاوت پر لیں گے. قرآن کی تلاوت تو ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں. تو اس فرق کو سمجھیے پھر آپ کے دماغ میں یہ شبہہ اور اشکال نہیں آئے گا. امامت کرانے پر اجرت لینا جائز ہے. وہ امام اجرت نماز پڑھنے کی اجرت نہیں لے رہا ہے بلکہ وہ امامت کرا کر کے دوسرے کو جو فائدہ پہنچا رہا ہے اس پر اجرت لے رہا ہے. ٹھیک ہے شیخ, بہت شکریہ حافظ. شیخ صاحب ایسی کوئی حدیث ہے جہاں پہ آپ نے جو بیان کیا امامت کر کے پیسے مطلب تنخواہ لینا جائز ہے؟ ایسی کوئی حدیث ابھی ہے؟ میں کیا بتا رہا تھا بھائی, ابھی میں نے کیا بتایا, آپ کہاں تھے, چلے گئے تھے کیا؟ آپ نے بتایا قرآن پڑھا کر جو امامت تنخواہ لیتا ہے وہ جائز ہے اور جو دم کر کے تنخواہ لیتا ہے وہ جائز ہے. یہ نماز پڑھا کر تنخواہ لینا کہاں جائز ہے؟ ایک منٹ. مجھے آپ کوئی ایسی دلیل بتائیے جہاں پہ موبائل یا کمپیوٹر بیچ کر کے اس کی قیمت لینے کا ذکر آیا ہو کہ موبائل بیچو تو قیمت لے سکتے ہو, کمپیوٹر بیچو تو قیمت لے سکتے ہو. موبائل اور کمپیوٹر تو دنیا اچھا ٹھیک ہے, میں اخروی بات پر آتے ہیں. ٹھیک ہے, اخروی باتوں پر آ جاتے ہیں. ہاں اخروی باتوں پر آ جاتے ہیں. اگر مسجد کے اندر کسی نے لاؤڈ اسپیکر لا کر کے صدقہ کیا کہ بھائی میری جانب سے یہ لیجیے, لاؤڈ اسپیکر لیجیے, ساؤنڈ لیجیے, میں صدقہ کر رہا ہوں, کیا اس آدمی کو اجر ملے گا؟ جی اسپیکر میں تو اذان دی جاتی ہے جب تک تو اذان. ہاں ٹھیک ہے, تو کوئی دلیل بتائیے جہاں پہ, ہاں کوئی دلیل بتائیے جہاں پہ اسپیکر دینے پر ثواب ملنے کی بات کہی گئی ہو. جی دلیل کیا ہے اس کی, اجر ملے گا جو آپ کہہ رہے ہیں اجر ملے گا, اس پر دلیل کیا ہے؟ میں مطلب آپ دیکھیے جو مسجد کے لیے خرچ کرتا ہے. آپ پہلے یہ بتائیے کہ بات میرا میسج پہنچا آپ کو یا نہیں؟ سمجھ میں آئی کہ نہیں بات؟ میسج پہنچا. سوال تو میرا تھا نا شیخ صاحب, سوال تو میرا تھا کہ امامت کے پیسے لینا بس نماز پڑھا کے پیسے لینا جائز ہے. یہ کہیں بھی حدیث موجود نہیں ہے. تو میں آپ سے بس اتنا سوال پوچھ رہا ہوں کہ علماء نے یہ باتیں جو ہے جی علماء نے یہ جو سن لیجیے علماء نے جو طے کیا ہے میں نے تو بس اتنا پڑھا تھا کہ ایک صحابی تھے جو نماز بھائی آپ نے کتنا پڑھا ہوا ہے کہ آپ کو اپنے پڑھنے پر اتنا اعتماد ہے؟ مطلب میں بات سن لیجیے نا, بات سن لیجیے بھائی, بات سن لیجیے. اگر آپ کو سمجھنا ہے تو سن لیجیے, نہیں سمجھنا ہے تو کوئی بات نہیں ہے, بتا رہا ہوں نا آپ کو. شیخ صاحب میرا سوال اتنا تھا تو آپ نے, ارے میرے بھائی سن لیجیے جواب. ہاں بولیے شیخ ابھی. دیکھیے ہماری شریعت کے اندر اصول بتائے جاتے ہیں. ایک اصول آپ کو بتایا جاتا ہے, اس کی روشنی میں ہو سکتا ہے 1000 مسائل آئیں, ان تمام مسائل کا حل اسی اصول کے اندر ہوتا ہے. قرآن پڑھنا عبادت ہے, قرآن کی تلاوت کرنا عبادت ہے کہ نہیں, رقیہ کرنا عبادت ہے کہ نہیں؟ جی ہے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کسی کو سکھانے پر, قرآن کے ذریعہ کسی کو فائدہ پہنچانے پر اجرت لینے کی اجازت دیا, گویا کہ عبادت پر اجرت لینے کی اجازت دیا. دونوں کے درمیان جامع کیا ہے؟ عبادت. اب دنیا کے اندر اگر 1000 نوعیتیں ہیں عبادتوں کی تو ان 1000 نوعیتوں کا ذکر نہیں آئے گا حدیث میں. یہ طریقہ نہیں ہے شریعت کا. شریعت اصول بتاتی ہے آپ کو. اب وہ مثال میں نے آپ کو اسی لیے دیا, شریعت نے بتایا کہ اللہ کے راہ میں خرچہ کرو گے تو اجر ملے گا. اب آپ نے وہ خرچہ لاؤڈ اسپیکر کے ذریعے سے کیا, مائک میں دے دیا تاکہ مائک اس میں اذان ہو مسجد میں, تو اب شریعت میں آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ لاؤڈ اسپیکر دینے سے اجر ملے گا کہ نہیں ملے گا. شریعت میں یہ ضرور ملے گا کہ اللہ کے راہ میں خرچ کرو گے تو اجر ملے گا. اب آپ نے اللہ کے راہ میں خرچ کیا تو شریعت میں یہ اصول ملے گا
कि इबादत के जरिया किसी को नफा पहुंचा रहे हो तो उजरत लेना जायज है कि नहीं? हाँ जायज है। अब इबादत की जितनी भी शक्लें हैं जिससे आप दूसरे को नफा पहुंचा रहे हो सब इसमें दाखिल हो गई। जी भाई, सब अभी समझ में आया नहीं? जी समझ में आया, फिर भी मतलब चलिए फिर बहुत शुक्रिया। चले ठीक है, फिर नेक्स्ट मिलते हैं। जज़ाकल्लाहु खैर, इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैर शेख। वक्त हमारा हो गया है, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सवालात के जवाबात हो गए। अल्लाह ताला कबूल करे। बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह कल की स्क्रीन में मुलाकात होगी दोबारा। बारकल्लाहु फीकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद मैं अपने भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ जो लोग जुड़े थे, और इरफान भाई और इसके अलावा जितने भी भाई बहन जुड़े हुए हैं, मैं सबसे माज़रत ख़्वाह हूँ कि आप लोगों को वक्त नहीं मिल पाया। इंशाअल्लाह मैं कल कोशिश करूँगा कि आप लोग ऐड हो जाएं। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह अगली स्ट्रीम में दोबारा मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।